मसीह यसू में आप सबको सलाम। मैं हूं आपका खादिम अलमास जेकब और आज की वीडियो में एक बहुत ही प्यारी सी बात जो कि मैंने खुदा के कलाम में से सीखी वो मैं आज आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूं। और वो बात कुछ इस तरह से है कि हमारे जिंदगी जो है वो बेसिकली अगर हम देखें तो वो यस और नो की जिंदगी है। कैसे यस और नो की जिंदगी है, आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। जिंदगी के अंदर बहुत से ऐसे मोड़ आते हैं जहां पे हमें चीजें अपने लिए सिलेक्ट करनी होती हैं, अपने डिसीजंस हमने लेने होते हैं, हमने खुद से अपने फैसले लेने होते हैं। और ऐसे मोड़ पर हमें क्या करना चाहिए ये हमें खुदा का कलाम सिखाता है। तो आज यही बात मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। थोड़ी सी आपको मैं इसका बैकग्राउंड बता देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो कि होता क्या है। देखिए, जब आप छोटे बच्चे थे तो आपने नोट किया होगा कि जब घर में कोई फ्रूट आता है, अच्छे से अच्छा फ्रूट आता है, जब घर में कोई गोश्त पकता है या कोई ऐसी चीज पकती है, तो एग्जाम्पल के तौर पर मैं चिकन को ले रहा हूँ कि आपके घर में चिकन पुलाव बना है या कोई ऐसी चीज बनी है, तो आपकी ख्वाहिश होती है कि लेग पीस जो है ना वो मैं जल्दी से ले लूं इससे पहले कि दूसरा कोई जो है वो लेग पीस ले ले। इसी तरह से करते करते हमारी जो माइंड प्रोग्रामिंग है वो ये होती जाती है कि जो अच्छी चीज है वो हम सिलेक्ट कर लें इससे पहले कि हम उससे मोहताज हो जाएं और कोई उसके ऊपर हमला कर दे या कोई वो चीज जो है वो ले ले। तो ये हमारी नेचर है, ह्यूमन नेचर ये है। हम लोग ऐसे ही करते हैं कि अपने लिए अच्छी से अच्छी चीज पसंद करते हैं और दूसरे के लिए हम जो है वो चाहते हैं कि जो बची कुची चीज है वो ले ले, हमें जो है वो अच्छी चीज मिलनी चाहिए। तो ऐसे ही करते करते बड़े होते हुए भी हमारे दरमियान बहुत से ऐसे वक्त आते हैं जिसमें हमें डिसीजंस लेने होते हैं। जैसे कि मिसाल के तौर पर प्रॉपर्टी का लेना देना होता है। जैसे आपके माँ बाप ने आपके लिए कुछ घर बनाया या आपके लिए कोई चीज प्रॉपर्टी बनाई, कोई प्लॉट्स ले लिए, कोई ऐसी चीज ले ली, तो आपकी ख्वाहिश ये होती है कि जो बड़ा हिस्सा है वो आपको मिल जाए और जो छोटा हिस्सा है वो छोटे बहन भाइयों को मिल जाए या दूसरे बहन भाइयों को कम हिस्सा मिले और मुझे जो है वो ज्यादा हिस्सा मिले। तो ये हर किसी की ख्वाहिश होती है। तो हम लोग क्या करते हैं कि उसके पीछे हम लड़ाइयां भी ले लेते हैं, उसके पीछे हम दूसरों की दिल आजारी भी कर देते हैं, दूसरों को दुखी भी कर देते हैं। तो खुदा का कलाम हमें इस सारे बारे में क्या सिखाता है, तो चलिए हम देखते हैं खुदा के कलाम में से। खुदा के कलाम में हम देखेंगे पैदाइश की किताब, उसका 13वां बाब है और उसकी 5वीं आयत मुकद्दसा से मैं आपके लिए पढ़ता हूँ। वहां एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वाकया है जो कि आपको सुनना जरूरी है और इसी में हमारी इस्लाह है और इसी में हमारी बेहतरी है। और इसी को सीख कर अगर आप अपनी जिंदगी में इसको अप्लाई करेंगे 100% आपको यकीन दिलाता हूँ कि खुदा आपको इतनी बरकत देगा कि जितनी बरकत आपने कभी सोची भी नहीं होगी। तो चलिए आपके लिए मैं पढ़ता हूँ 5वीं आयत से। यहाँ पर लिखा है, और लूत के पास भी जो इब्राहिम का हम सफर था, भेड़ बकरियां, गाय बैल और डेरे थे, और उस मुल्क में इतनी गुंजाइश ना थी कि वो इकट्ठे रहें, क्योंकि उनके पास इतना माल था कि वो इकट्ठे नहीं रह सकते थे। और इब्राहिम के चरवाहों और लूत के चरवाहों में झगड़ा हुआ और किनानी और फर्जी उस वक्त मुल्क में रहते थे। तब इब्राहिम ने लूत से कहा कि मेरे और तेरे दरमियान और मेरे चरवाहों और तेरे चरवाहों के दरमियान झगड़ा ना हुआ करे, क्योंकि हम भाई हैं। क्या ये सारा मुल्क तेरे सामने नहीं? सो तू मुझसे अलग हो जा। अगर तू बाएं जाए तो मैं दहने जाऊंगा, अगर तू दहने जाए तो मैं बाएं जाऊंगा। तब लूत ने आंख उठाकर यरदन की सारी तराई पर जो जुगर की तरफ है नजर दुराई, क्योंकि वो इससे पेशतर कि खुदावंद ने सदूम और अमूरा को तबाह किया, खुदावंद के बाग और मिस्र के मुल्क की मानद खूब सैराब थी। सो लूत ने यरदन की सारी तराई को अपने लिए चुन लिया और वो मशरिक की तरफ चला और वो एक दूसरे से जुदा हो गए। इब्राहिम तो मुल्क केनान में रहा और लूत ने तराई के शहरों में सुकूनत इख्तियार की और सदूम की तरफ अपना डेरा लगाया। और सदूम के लोग खुदावंद की नजर में निहायत बदकार और गुनाहगार थे। और लूत के जुदा हो जाने के बाद खुदावंद ने इब्राहिम से कहा कि अपनी आंख उठा और जिस जगह तू है वहां से शुमाल और जनूब और मशरिक और मगरिब की तरफ नजर दौड़ा, क्योंकि ये तमाम मुल्क जो तू देख रहा है मैं तुझको और तेरी नस्ल को हमेशा के लिए दूंगा। खुदावंद का पाक कलाम पढ़े और सुन, खुदावंद की बरकत और खुदावंद का शुक्र हो। अजीजों, इस कलाम में हमारे लिए जो सीखने वाली बात है वो ये है कि इब्राहिम का कैरेक्टर हम देखते हैं, इब्राहिम की नीयत हम देखते हैं, इब्राहिम ने जो इस सारे मसले को हल किया है वो कैसे हल किया है। हम उस सारे एटीट्यूड को जब हम देखते हैं तो हमें देखने को मिलता है कि इब्राहिम हालांकि एज में बड़ा था लूत से,
پھر بھی ابراہیم نے جو فیصلہ کیا وہ بہت ہی خوبصورت تھا. اس نے کہا کہ لوط اگر تو دائیں جائے گا تو میں بائیں جاؤں گا، اگر تو بائیں جائے گا تو میں دائیں جاؤں گا. یعنی کہ ابراہیم نے اپنا ڈیسیجن جو لینا تھا وہ اس نے خدا پر چھوڑا اور لوط پر چھوڑ دیا کہ لوط اپنے لیے کیا ڈیسائیڈ کرتا ہے. یہ اسی طرح سے کہ آپ کے گھر میں چکن بنا ہے اور سب کے سامنے ساری جو ہے وہ بوٹیاں پڑی ہوئی ہیں اور آپ نے جو ہے وہ ڈیسائیڈ یہ کیا کہ آپ نے اپنے بہن بھائیوں سے کہا کہ جس کو جو جو پسند ہے اپنے لیے پسند کر لے اور جو بچے گا یا جو رہے گا وہ میں لے لوں گا. تو یہ کرنا بہت مشکل ہے. اور ابراہیم نے کیا کیا کہ ابراہیم نے فیصلہ کرنے دیا لوط کو کہ وہ سلیکٹ کر لے اپنے لیے، اور اس نے اپنے لیے جگہ سلیکٹ کی جو کہ یردن کی طرف تھی، جو کہ سدوم اور عمورہ کا علاقہ تھا. اور یہ سدوم اور عمورہ کی سٹوری آپ کو اچھی طرح سے پتا کہ خدا نے اس شہر کو تباہ و برباد کر دیا تھا. یعنی کہ لوط نے جو اپنے لیے جگہ چنی تھی وہ جگہ کبھی اس کے لیے ہوئی نہیں، وہ اس میں رہ ہی نہیں سکا. اور اگر ہم نوٹ کریں ابراہیم کے لیے دوسرے ہاتھ پر اگر ہم دیکھتے ہیں ابراہیم کو، تو ابراہیم نے جو جگہ اپنے لیے ڈیسائیڈ کی یا جو لوط نے ڈیسائیڈ کر لی تھی اور باقی جو رہ گئی تھی ابراہیم کے لیے، خدا نے وہ سرزمین ہمیشہ کے لیے ابراہیم کو اور اس کی نسل کو دی. اگر ہم دیکھیں ملک کنعان کے بارے میں تو ملک کنعان جو ہے یہ وہی علاقہ ہے جہاں آج ملک اسرائیل بستا ہے. جی ہاں، یہ بالکل وہی علاقہ ہے جہاں پر حضرت موسیٰ اور ان کے ساتھی جو تھے جب وہ وہاں پر جاتے ہیں، جوشوا جو ہے وہ اس ملک میں داخل ہوتا ہے. جو وعدہ کی جو سرزمین ہے بیسیکلی وہ وہی ملک کنعان ہے جہاں پر ابراہیم کو خدا نے وعدہ کیا تھا کہ یہ ساری سرزمین تو دیکھ، شمال کی طرف دیکھ، جنوب کی طرف دیکھ، مغرب کی طرف دیکھ، مشرق کی طرف دیکھ، جتنا علاقہ ہے یہ سارا علاقہ میں تجھے اور تیری نسل کو دوں گا. اور خداوند کے وعدے آپ کو پتہ ہے کہ سچے اور برحق ہیں، اور سارا جو دارمدار ہے وہ نیتوں پر ہے میرے عزیزو. تو اگر آپ اچھی نیت رکھ کے جو اپنے لیے آپ پسند کرتے ہیں جب وہ آپ دوسروں کو دینا شروع کر دیں گے تو خدا آپ کو وہ ساری چیزیں دے گا جس کے آپ حقدار ہیں. اس لیے میرے عزیزوں میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے اس میسج سے یہ چیز سیکھی ہوگی ضرور کہ آئندہ جب آپ کی زندگی میں کوئی ایسا موڑ آئے گا کہ جب آپ نے کوئی ڈیسیجن لینا ہے، کوئی فیصلہ لینا ہے، تو اس میں آپ نے فیصلہ لینا کیسے ہے. آپ نے خدا کے اوپر یقین کرتے ہوئے اگلے شخص کو موقع دینا ہے کہ وہ اپنے لیے سلیکٹ کر لے. اور ایسا کرنے سے ہرگز یہ مراد نہیں ہے کہ آپ دوسرے کا برا چاہتے ہیں کہ وہ برا کچھ ہوگا اس کے ساتھ، ہرگز نہیں. اس کا مقصد یہ ہے کہ جو شخص اپنے لیے جب وہ چن لے گا تو وہ اس کا ذمہ دار ہے، چاہے وہ اچھا ہو چاہے برا ہو، وہ اس کے لیے ذمہ دار ہوگا. وہ کبھی بھی آپ سے عداوت نہیں رکھے گا، وہ کبھی بھی آپ سے دشمنی نہیں رکھے گا کہ اس شخص نے میرا حق مار لیا یا اس شخص نے جو ہے وہ پراپرٹی میں سے زیادہ حصہ لے لیا، اور وہ آپ کے پیچھے بددعائیں نہیں کرے گا، بلکہ وہ آپ سے اسی طرح سے محبت رکھے گا جیسے وہ اپنے بھائی سے رکھتا ہے. تو میرے عزیزو، ہمارے لیے سیکھنے کے لیے اس سٹوری میں سے یہ خوبصورت بات تھی کہ ہمیں جب بھی ڈیسیجن لینا ہے تو اس میں ہمیں خدا کو پہلے رکھنا ہے. اپنے ذہن میں یہ رکھنا ہے کہ خدا جو ہے وہ ہمارے ہر ایک ڈیسیجن میں ہمارا ساتھ دے گا، اور جو بھی ڈیسیجن ہم لیں گے اس میں خدا ہماری مدد اور حفاظت کرے گا. تو میرے عزیزو، آئی ہوپ کہ آپ نے سیکھا ہوگا کہ اب جب بھی کبھی آپ کی زندگی میں ایسا موڑ آئے کہ جب آپ نے ڈیسیجن لینا ہے تو آپ نے اپنے جو دوسرے بہن بھائی ہیں یا جو لوگ آپ کے مخالف ہیں، جو دوسری طرف ہیں، جن کے ساتھ آپ نے ڈیسیجن لینا ہے، آپ نے ان کو پہل کرنے دینی ہے، ان کو کوشش کرنی ہے کہ آپ ان کے ہاتھ میں یہ فیصلہ دے دیں کہ وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں. تو آئی ہوپ کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اس ویڈیو کو شیئر کیجیے، اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسی مزید ویڈیوز اس چینل پر آنے والی ہیں. تو چلیے پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.